बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सरदार फैसल आपके साथ हाजिर खिदमत है। आज के व्लॉग की तरफ जाने से पहले मेरी तमाम दोस्तों से गुजारिश है, इल्तमास है, मेरा यूट्यूब का चैनल कैपिटल क्लॉक के नाम से है, काइंडली उसे सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। साथ साथ आपने बेल आइकन को भी प्रेस करना है, साथ आपने वीडियो को शेयर करना है। वीडियो आपने एंड तक लाजमी देखनी है, लाइक जरूर कीजिएगा। इसी नाम से फेसबुक पे पेज मौजूद है, काइंडली उसे भी फॉलो कर दीजिएगा, उसे भी शेयर कर दीजिएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस वीडियो से इस्तिफादा हासिल कर सके और उन तक ये इंफॉर्मेशन पहुँच सके। बहुत शुक्रिया आप तमाम दोस्तों का। हम अपने माशरे के अंदर या अपने दोस्तों में, अपनी फैमिली जो लोग हैं फैमिली के, उनसे एक बात करते नजर आते हैं कि पाकिस्तान की सियासत का किंग कौन है। कोई जरदारी साहब को किंग कहता है, कोई नवाज शरीफ साहब को किंग कहता है, कोई किसी का नाम लेता है, कोई किसी का नाम लेता है। मेरे भी इसी हवाले से जो मेजरमेंट्स हैं, जो मेरे पास इंफॉर्मेशन है, जो नॉलेज है, वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा और ये बताऊंगा कि मैं ऐसा क्यों सोचता हूँ। मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान की सियासत का अगर कोई किंग है तो वो एक ही है। वो कभी सदर नहीं बना, वो कभी वज़ीर आज़म नहीं बना, उसके पास 100 सीटें नहीं होती, उसके पास 50 सीटें नहीं होती, वो 10 से 15 सीटों वाला बंदा है, लेकिन उसकी जो सियासी फाहम और फरासत है, सूझबूझ है, वो सबसे ज्यादा है। कभी 100 सीटों वाला उसके दरवाजे पे होता है, कभी 150 सीटों वाला उसके दरवाजे पे होता है, और कभी कोई उसके दरवाजे पे और कभी कोई उसके दरवाजे पे। पीटीआई उसे मौलाना डीजल के नाम से जानती है, इसी तरह पीएमएलएन भी उस माजी करीब या माजी बाइद में उनके लिए इसी तरह के टाइटल वो इस्तेमाल करती नजर आती थी। पाकिस्तान पीपल पार्टी की तरफ से भी मिलते जुलते जो है वो उनके लिए चीजें कही जाती थी। लेकिन गम आशिकी तेरा शुक्रिया, मैं कहां कहां से गुजर गया। आखिर पे क्या होता है कि तमाम लोग उसी एक दरवाजे पे पहुंचते। मैंने मौलाना फजल रहमान को कभी जिंदगी में वोट नहीं दिया, लेकिन मैं 2024 में उनकी सियासी बसीरत से मैं उनका फैन हो गया। कभी वोट नहीं दिया, मैं हमेशा उनको क्रिटिसाइज करता हूँ, लेकिन शायद ये पहली बार ऐसा हो रहा है कि मैं उनकी सियासत की तारीफ कर रहा हूँ। आप सियासी जो उनकी फाहम और फरासत है, उससे इस्तिफादा हासिल किए बगैर पाकिस्तान की सियासत को जज नहीं कर सकते। ये हो सकता है कि आप उनकी सियासत पे तनकीद कर सकते हैं, पीटीआई भी करती है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून भी करती है, पाकिस्तान पीपल पार्टी भी करती है, दीगर जो पाकिस्तान के अंदर पार्टियां हैं, वो फाकी पार्टियां हो या सूबाई पार्टियां हो, जो मर्जी हो, वो जाहिर है उनकी एक अपनी सोच है। तो मौलाना साहब के बारे में क्या सोचते हैं ये एक मुख्तलिफ बात है, लेकिन सब आके एक बात पे ठहर जाते हैं कि मौलाना फजल रहमान से बड़ा सियासतदान कोई नहीं। आप जानते हैं कि 2018 से 2023 तक, 22 तक कह सकते हैं, जो पीटीआई का दौर गुजरा, उसमें मौलाना साहब के लिए वो दौर बड़ा मुश्किल था और पीटीआई के लिए वो दौर मौलाना साहब की तरफ से बड़ा मुश्किल था। पीडीएम बनी, पीडीएम के सदर बने और मौलाना साहब बने, और जो पीएमएलएन है, पाकिस्तान पीपल पार्टी है, उनका आपस में इत्तेहाद नहीं हो रहा था। मुस्लिम लीग नून बारहा कोशिश कर चुकी थी कि अदम इत्मीनान जो है वो मौलाना साहब या कोई भी लेके आए वो इमरान खान के खिलाफ, लेकिन पीएमएलएन नाकाम हो जाती थी क्योंकि वो एक बात नहीं बन पाती थी। लेकिन जब मौलाना साहब ने पीटीएम बनाई, उसके बाद दोनों के जो तहफ़्फ़ुज़ात थे, दोनों की जो नाराजगियां थी, नून और पीपी की बात कर रहा हूँ, उसको ख़त्म किया गया और फिर वहाँ से पीडीएम बनी और फिर खान साहब के खिलाफ अदम इत्मीनान लाया गया जिसमें वो कामयाब हुए। फिर 1.5 साल की गवर्नमेंट आती है शहबाज शरीफ साहब की, उसके बाद दोबारा गालिबन 8 फरवरी 2024 को इलेक्शंस होते हैं। खान साहब जो है वो भी इलेक्शन में, ज़ाहिर है आप जानते हैं, वो बाहर हो गए। ये डिफरेंट स्टोरी है, उस पर मैं बात नहीं कर रहा। अल मुख्तसर नून और पीपी मिलके गवर्नमेंट बनाती है। नवाज शरीफ साहब ये जानते थे, नवाज शरीफ साहब ने एक
بیان دیا تھا. انہوں نے کہا تھا کہ ہم مولانا صاحب کو ساتھ لے کے چلیں گے. وہ یہ جانتے تھے کہ مولانا سیاست کا وہ بادشاہ ہے جو سیاست کو ایسے بھی کر سکتا ہے اور سیاست کو ایسے بھی کر سکتا ہے. انہوں نے اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے اس چیز کے بارے میں کہا کہ ہم JUIFA کو ساتھ لے کے چلیں گے. مولانا صاحب ناراض تھے, کافی ناراض تھے. انہوں نے کہا کہ جی ہم جو حکومتی سیٹ اپ ہوگا اس کا حصہ نہیں بنیں گے, نہ ووٹ دیں گے. دوسری طرف سے جب PTI کو یہ پتہ چلتا ہے تو اسد کیسر اور دیگر ان کے لوگ مولانا صاحب کے دروازے پہ پہنچتے ہیں اور مولانا صاحب سے کچھ فرمائشیں بھی کرتے ہیں. یہی وہی PTI تھی اور یہی وہی JUIFA تھے جو ایک دوسرے کے ساتھ نفرت کرتے تھے. لیکن غم عاشقی تیرا شکریہ میں کہاں کہاں سے گزر گیا. وہ وہاں پہنچے جہاں کا خمیر تھا. خمیر سے مراد یہاں سیاست ہے. اس کے بعد جب وہ جاتے ہیں, نواز شریف صاحب مولانا صاحب کو منانے کی کوشش کرتے ہیں. مولانا صاحب لانگ مارچ کا اعلان کرتے ہیں اور پھر نواز شریف صاحب ان کو منانے کی کوشش کرتے ہیں. ایک وفد جاتا ہے مولانا فضل الرحمان کے پاس. انہیں کہتے ہیں ایسا نہ کیا جائے, اس زیادتی نہ کی جائے. اب اس کے بارے میں آگے کیا لائے عمل بنائے گی JUIFA یہ تو ایک دیگر بات ہے. لیکن سب جا کے JUIFA یعنی مولانا فضل الرحمان کا دروازہ ٹھک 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 کرتے ہیں. ساری سیاست وہاں جا کے اپنے داؤ پیچ بدلتی ہے, منتیں ترلے کرتی ہے. یہ صرف مولانا فضل الرحمان کی سیاست ہے. پھر ابھی ریسنٹ فواد چودھری کا ایک بیان آتا ہے کہ اگر مولانا فضل الرحمان نے لانگ مارچ کیا تو پھر تو یہ جو گورنمنٹ ہے 6 ماہ نہ نکال سکے گی. یہ کون کہتا ہے؟ یہ فواد چودھری کہتا ہے. یہ کون کہتا ہے؟ یہ فواد چودھری کہتا ہے. ادھر سے PTI کے لوگ کہتے ہیں کہ اگر مولانا صاحب نے لانگ مارچ شروع کیا تو یہ گورنمنٹ 3 ماہ نہ نکال سکے گی. یہ کون کہتا ہے؟ مولانا صاحب کے سب سے بڑے دشمن. آپ کسی سے اختلاف کریں یا اس سے پیار کریں, لیکن میں تو یہ کہتا ہوں کہ اتنی اسپیس ضرور رکھنی چاہیے کہ کل اس کے دروازے پہ جائیں تو ایسے منہ چھپانا نہ پڑے, بلکہ فیس ٹو فیس آپ اس سے اچھے طریقے سے بات کر سکیں. مولانا صاحب کی سیاست ہمیشہ سے میں تنقید کرتا رہا ہوں, لیکن 2024 میں ان کی سیاست کو مان گیا. ان کا طرز سیاست ہو سکتا ہے اس سے مجھے اختلاف ہو, لیکن جو سیاست کے اندر انہوں نے اپنا قد کاٹ بنا لیا ہے وہ شاید اس ٹائم پاکستان میں کسی کے پاس وہ قد کاٹ موجود نہیں ہے. جو بھی اپنے دور میں مولانا صاحب کے لیے جو بات بھی کرتا ہے, بعد میں ہم دیکھتے ہیں کہ مولانا صاحب کے دروازے پہ اس کی پیشی ضرور ہوتی ہے, کیونکہ جو بھی پاکستان کی سیاست ہے وہ مولانا فضل الرحمان کے دروازے سے ہو کے گزرتی ہے. آپ نے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتانا ہے کہ کیا میری آپ اس بات سے ایگری کرتے ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے.